अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू ड्रामाज वर्ल्ड। बात करते हैं ड्रामा सीरियल मैं की ठंडी एपिसोड की। मैंने ठंडा क्यों कहा यह आपको रिव्यू देख के पता चल जाएगा। हुआ कुछ यूँ है कि मुबशरा अपने भाई के सामने आती है तो वो इससे दुश्मन की तरह तंज और ताने देने शुरू कर देता है कि वो नफ्सियाती मरीज़ है और अपनी हरकतों की वजह से घर में बसा ना सकी और तलाक हो गई वगैरह वगैरह, जिस पर मुबशरा भी खूब गुस्से में आती है, लाल पीली हो जाती है, खूब लड़ती है और इनके वालिद साहब आकर बीच बचा करवाते हैं। दूसरी तरफ जैद और आयला मिलते हैं। आयला इसे बताती है कि इसकी जॉब हो गई है और जब आयला अपने घर आती है तो घर वाले बहुत परेशान होते हैं कि कहाँ थी, क्योंकि उसने घर में बताया नहीं होता। भाभी भी खूब बातें सुनाती है कि रिश्ते वाले आए थे, तुम घर नहीं आई क्योंकि तुम रिश्ता करना ही नहीं चाहती। एक तो मुझे इस आयला की समझ नहीं आती कि इतने सपोर्टिव फैमिली होने के बावजूद जैद के बारे में क्यों नहीं बताती कि वो उससे शादी करना चाहती है। खैर, जैद के डैड उसे कहते हैं कि बिजनेस के मामलात के लिए इसे मुबशरा के घर जाना पड़ेगा। जैद को झिझकता है क्योंकि वो मुबशरा को ज़्यादा पसंद नहीं करता और ना ही उससे मिलना चाहता है। खैर, वो जाता है तो मुबशरा उसे कहती है कि उसका थैंक्स कि उसने तलाक वाले दिन उसकी काफ़ी सपोर्ट किया उसको। तो जैद कहता है बीबी ज़्यादा खुश ना हो, मैंने सपोर्ट अपने डैड के कहने पे किया है। दूसरी तरफ मोहिब को नाश्ते की मेज़ पे ही कोर्ट का लेटर मिलता है जिसमें मुबशरा उससे बहुत ज़्यादा जेवर और पैसे चोरी का इल्ज़ाम लगाती है, जिसे देखकर सब परेशान हो जाते हैं। मुबशरा अपनी दोस्त से कहती है कि तलाक देना मोहिब का हक था, मगर सबके सामने बेइज्जत नहीं करना चाहिए था, उसका खुमियाजा उसे भुगतना ही पड़ेगा। मोहिब की चीज़ें उसे देती है कि इसे आग लगा दे और वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल कर दे। दूसरी तरफ आयला अपने ऑफिस में अपनी सहेली से गपशप करती है। दोस्तों, इस एपिसोड में बहुत गैर ज़रूरी सीन ऐड किए गए हैं। एपिसोड को बहुत खींचा गया है। जैद की बहन और मुबशरा के भाई के भी कुछ नटखट सीन हैं। दोनों एक दूसरे में खासी दिलचस्पी ले रहे हैं। जैद और आयला खाने पे जाते हैं, वहाँ इनके हल्के फुल्के रोमांटिक सीन है, लेकिन वो भी एपिसोड को कुछ इंटरटेनिंग बनाने में नाकाम रहे। आयला के एक्सप्रेशन लेस चेहरे पे पता नहीं किस चीज़ की टेंशन रहती है। इस तरह जैद अपनी बहन के साथ गुफ्तगू रही जो काफ़ी ठंडी रही और उससे भी शक होता है कि शायद जैद किसी लड़की से बातें करता है। दोस्तों, एपिसोड को देखने की बजाय मेरा रिव्यू देख के टाइम बचाए, क्योंकि इसमें सीन ड्रैग ही ड्रैग है। लेकिन मज़ा तब आया जब मुबशरा मोहिब के घर आती है और उसे ज़ोरदार थप्पड़ रसीद करती है अपनी दोस्त को, क्योंकि उसे अपनी दोस्त पे जो गुस्सा है वो मोहिब पे भी नहीं है शायद। दोनों को खूब बेइज्जत करती है। मोहिब कहता है कि मुबशरा, तुम्हें अपनी मैं की सज़ा मिली है, अब मैं और मेरी बीवी मैं नहीं हम हैं। ये सीन इस सीन में मुबशरा खरी खरी सुनाती है, जिसे देख के ठंड पड़ गई। अब देखते हैं नेक्स्ट एपिसोड हमें एंटरटेनमेंट देती है या नहीं देती, क्योंकि ये एपिसोड कुछ मुझे मज़े की नहीं लगी। तब नेक्स्ट एपिसोड का वेट करते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू ड्रामाज वर्ल्ड। जी, तो ड्रामा सीरियल मैं की स्टोरी शेयर करते हैं। हुआ कुछ यूँ है कि मुबशरा मोहिब और हिना की इज्जत अफजाई करके वापस आती है और बहुत खुश होती है जब उसे पता चलता है कि पुलिस के केसेस की वजह से वो बहुत परेशान है और मुश्किल में है। घर आकर अपने डैड से भी खुशी से मिलती है कि आपने उनको बहुत अच्छा मज़ा सिखाया, मैं तो आपको निकम्मा ही समझती थी। इतने में वकील आता है। मुबशरा उसे भी शाबाश देती है, हंस के मिलती है, मगर जैसे ही वकील बताता है कि हम केस हार गए हैं क्योंकि जज ने सब इल्ज़ामात खारिज कर दी हैं, बस ये सुनते ही मुबशरा के अंदर की चुड़ैल जाग जाती है और वकील की वो खूब बेइज्जती करती है। इतनी करती है कि शायद वो बेचारा आइंदा वकालत ही छोड़ दे और इसे घर जाने का भी कहती है। बहुत गुस्सा करती है कि वो निकम्मा है, किसी काम का नहीं वगैरह वगैरह। दूसरी तरफ डम एंड डफ आयरा की भाभी, जिसे सिर्फ नंद की शादी के अलावा और कोई बात ही नहीं आती, वो अपने शोहर से कह रही है कि क्यों इसकी नंद हर रिश्ता रिजेक्ट कर रही है। इतने में आयरा सुन लेती है और वो भाई से कहती है कि भाभी को नाराज़ मत करें, वो इसका भलाई चाहती है, वो बड़ी बहन की तरह ख्याल रखती है। मुबशरा और जैद के वालिद आपस में बातें कर रहे हैं कि मुबशरा बहुत हाइपर हो जाती है। जैद का वालिद कहता है कि उसके हाल पे छोड़ दो, कुछ टाइम दो। मुबशरा की दोस्त मुबशरा को फ़ोन करती है और जले पर नमक छिड़कती है कि तुम केस हार गई हो और मोहिब ने केस जीतने की खुशी में एक डिनर रखा है, जिस पर मुबशरा और भी पागल हो जाती है और सब ब्लॉगर्स को बुलाती है और सबको कहती है कि मोहिब और हिना को बदनाम करो, हर जगह पब्लिक प्लेस वगैरह पर उनको तंग करो। फिर वही हुआ। मोहिब और हिना मॉल में जाते हैं जहां ब्लॉगर्स कैमरा लेकर उनसे सवाल करते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। हिना को कहते हैं कि आपकी दोस्त थी, आपने उन्हें धोखा क्यों दिया, आपने क्यों उनको तलाक दी। घबरा कर डरपोक हिना बहुत रोती है, परेशान हो जाती है। मुहिब कहता है कि हम मुबशरा, ये सब मुबशरा ने किया है, मैं उसको मज़ा सिखाऊंगा। हिना कहती है कि हम कुछ अरसे के लिए चले जाते हैं मुल्क छोड़ के, मगर मुहिब कहता है कि हम जाएंगे ज़रूर, मगर मैं पहले मुबशरा से बदला लूंगा। ऑफिस में आयरा को जैद कॉल्स करता है। आयरा के फ्रेंड उसे
چھیڑ چھاڑ کرتی ہے، اس کے نام پہ چھیڑتی ہے۔ زید کی بہن اور مبشرہ کا بھائی ڈنر پر جاتے ہیں وہاں، جہاں زید کی بہن کو مبشرہ کا بھائی اگنور کرتا ہے، وہ روٹ کر واپس گھر آ جاتی ہے۔ گھر آ کر اپنے ڈیڈ سے بات کرتی ہے اور بتاتی ہے کہ وہ مبشرہ کے بھائی کو پسند کرتی ہے، مگر یہ انداز نہیں کہ وہ بھی اسے پسند کرتا ہے یا نہیں۔ زید کے ڈیڈ کہتے ہیں ہے تو وہ مگر آوارہ، مگر وہ پسند کرتی ہے تو میں اس کی باپ سے بات کروں گا، جس پہ وہ خوش ہو جاتی ہے۔ لاسٹ سین میں مبشرہ کے ڈیڈ کو ایک ویڈیو ملتی ہے جس میں محب پریس کانفرنس کر رہا ہے اور مبشرہ کو نفسیاتی کہتا ہے اور کہتا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی بھی نہیں رہ سکتا، وہ اگر دوبارہ بھی شادی کرے گی تو اسے ڈیورس ہی ہو جائے گی، جس پر مبشرہ پھر غصے سے پاگل ہو جاتی ہے، کیونکہ دوستوں مبشرہ کا کام ہے بار بار غصے میں پاگل ہونا، اور وہ اپنے ڈیڈ سے کہتی ہے کہ شادی کرنی ہے کہیں بھی کسی سے بھی، بس میری شادی کروا دے۔ اب یقیناً زید ہی قربانی کا بکرا بنے گا، مگر اب یہ دیکھیں گے کہ یہ کیسے ہوگا، زید کیسے آئرہ کو چھوڑے گا، یہ دیکھنے کے لیے ہمیں نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کرنا پڑے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، بات کرتے ہیں ڈرامہ سیریل جنت سے آگے کی۔ تو جنت سے آگے کی یہ ایپیسوڈ بہت ہی دلچسپ رہی ہے۔ اس ایپیسوڈ میں جنت علی کی سالگرہ ہوتی ہے اور وہ سالگرہ شو پر سیلیبریٹ کرتی ہے۔ تبسم جنت کی بہت بڑی فین ہے، وہ اپنے کزن کے ہاتھ پھول بھجواتی ہے اور مسلسل ٹی وی کو چپکی رہتی ہے کہ کب اس کے پھول ٹی وی پر دکھائے جائیں گے۔ تبسم ایک فینٹیسی میں رہنے والی لڑکی ہے جو جنت کو اپنا آئیڈیل مانتی ہے۔ ادھر جنت کے شو میں سالگرہ پر اس کی شو ہر گھر میں دیکھا جاتا ہے اور اس کے شوہر گوہر خان کی سرپرائز کال آتی ہے اور وہ بہت شاندار گفٹ بھی آتا ہے اور بہت ہی رومانٹک کال آتی ہے، جسے دیکھ کر سب جنت کے فینز جنت کی قسمت پر رش کرتے ہیں۔ جنت بھی بہت خوش ہوتی ہے اپنے سالگرہ پر۔ ٹویسٹ تو تب آیا جب گوہر خان کی دوست یعنی صبور علی اسے ملتی ہے اور شوہر اسے بتاتا ہے کہ یہ سب ایک پلان تھا، کوئی سرپرائز نہیں تھا، بلکہ جنت نے خود اسے کال کرنے کا کہا تھا، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جنت اور اس کے شوہر کے درمیان کوئی محبت نہیں، یہ صرف دنیا کا دکھاوا ہے۔ وہ دونوں اس رشتے سے بالکل خوش نہیں ہیں۔ ادھر جنت شو کے بعد بہت اپسیٹ ہوتی ہے۔ جنت کی حریف آئلہ بھی شو دیکھتی ہے اور وہ جنت سے خوب جلتی ہے۔ ادھر اتفاق سے تبسم کی بھی آج ہی سالگرہ ہے اور اس کا کزن جو کہ منگیتر بھی ہے اپنی حیثیت کے لحاظ سے تحفے لاتا ہے، مگر تبسم کو صرف جنت ہی جنت یاد ہے، اسے اس کے لائے ہوئے تحفے کیکس میں کوئی بھی دلچسپی نہیں ہے۔ ڈرامے میں ایک سین تبسم کی بہن کا بھی ہے جس کے رشتے والے اس کو دیکھنے آتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح انکار کر کے چل جاتے ہیں، جس پہ وہ بہت افسردہ ہوتی ہے۔ جنت کی دوستیں جنت کو خوش نصیب کہتی ہیں، اسے اپنا آئیڈیل مانتی ہیں اور اس کا شوہر کو اپنا آئیڈیل کہتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اسے ایک بہت ہی ہیپی فیملی، آئیڈیل فیملی ملی ہے، جبکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ جنت رات کو جب گھر آتی ہے تو گھر سونا ملتا ہے، بچے بھی اپنی دنیا میں مگن اور شوہر بھی سو چکا ہوتا ہے۔ جنت بہت روتی ہے اور دل میں بہت غمگین ہوتی ہے۔ وہ اس غم میں اپنی ماں کے پاس بھی جاتی ہے اور بہت روتی ہے کہ اس کا شوہر اسے بالکل اہمیت نہیں دیتا۔ اس ڈرامے میں دنیا کی ظاہری زندگی اور اندر کی بے رونق حالت کو دکھایا گیا ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں یہ ڈرامہ کیا موڑ لیتا ہے اور جنت کی زندگی کس کس موڑ سے گزرتی ہے، اور تبسم جو کہ جنت کو اپنا آئیڈیل مانتی ہے وہ جنت سے کب اور کیسے ملتی ہے اور اس کی زندگی بعد میں کتنی بدلتی ہے۔
یہ سب جاننے کے لیے ہمیں اس ڈرامے کو فالو کرنا پڑے گا اور آپ کو ہمارا چینل فالو کرنا پڑے گا تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ اور اس ڈرامے کی سٹوری پتہ چلتی رہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، کابلی پلاؤ کا پرومو بڑا ہی تھرلنگ ہے کیونکہ باران خان، جی ہاں باران خان واپس آ گیا ہے۔ حاجی مشتاق اور باربینہ جہاں پہ رہ رہے ہیں وہاں پہ بہت خوش ہیں، بہت ایک دوسرے سے اٹیچ ہو رہے ہیں، اپنی لائف کو بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ جہاں پہ رہ رہے ہیں وہاں پہ کافی لوگوں کے ساتھ مانوس ہو گئے ہیں، یعنی کہ اپنی زندگی میں سیٹ ہو گئے ہیں۔ دوسری طرف غفار کو دکھایا ہے کہ وہ شمو سے کہتا ہے کہ جو عورت کسی کے کام نہیں آتی، نہ وہ بچے دے سکتی ہے، نہ وہ شوہر کو خوش کر سکتی ہے، تو اسے دنیا سے چلے جانا چاہیے، یعنی کہ اس کو وہ مرنے پہ خودکشی پہ اکساتا ہے اور یہی نہیں اس کے اوپر پیٹرول ڈال کے اسے آگ لگانے کی کوشش بھی کرتا ہے۔ اب آگے دیکھیں گے کہ یہ ایسا کرتا بھی ہے یا نہیں۔ اور باران خان، اب یہ آگے پتہ چلے گا کہ وہ کہاں پہ آیا ہے، کس سے ملا ہے، کس حالت میں ہے، کیونکہ یہ تو دکھا دیا ہے کہ وہ آ گیا ہے، لیکن ابھی فل سٹوری ریویل ہونا تو باقی ہے۔ اس کے لیے ہمیں ایپیسوڈ دیکھنا ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔